मसीह यस्सु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदाउन के नहायत शुक्रगुज़ार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदाउन के ज़िंदा पाक कलाम को सीखें। तो कलाम अक़दस में अज़ीज़ बहन भाइयों, आज हमारा मज़मून है इंसानी हकूमत का ज़माना। इंसानी हकूमत का ज़माना। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके कर लीजिए और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। आए हम कलाम अक़दस में से पढ़ते हैं। कलाम अक़दस में पैदाइश की किताब और उसका 11 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर हम 9 आयत तक कलाम अक़दस में से पढ़ेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, और तमाम ज़मीन पर एक ही ज़बान और एक ही बोली थी। और ऐसा हुआ कि मशरक़ की तरफ सफ़र करते करते उनको मुल्क सनार में एक मैदान मिला और वो वहाँ बस गए। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम ईंटें बनाएं और उनको आग में खूब पकाएं। सो उन्होंने पत्थर की जगह ईंट से और चूने की जगह गारे से काम लिया। फिर वो कहने लगे कि आओ हम अपने वास्ते एक शहर और एक बुर्ज जिसकी चोटी आसमान तक पहुँचे बनाएं और यहाँ अपना नाम करें। ऐसा ना हो कि हम तमाम रुए ज़मीन पर परगंदा हो जाएं। और खुदावंद इस शहर और बुर्ज को जिसे बनी आदम बनाने लगे देखने को उतरा। और खुदावंद ने कहा, देखो ये लोग सब एक हैं और इन सबों की एक ही ज़बान है। वो जो ये करने लगे हैं तो अब कुछ भी जिसका वो इरादा करें उनसे बाकी ना छूटेगा। सो आओ हम वहाँ जाकर उनकी ज़बान में इख्तलाफ डालें ताकि वो एक दूसरे की बात समझ ना सकें। पास खुदावंद ने उनको वहाँ से तमाम रुए ज़मीन पर परगंदा किया। सो वो उस शहर के बनाने से बाज आए, इसलिए उसका नाम बाबल हुआ, क्योंकि खुदावंद ने वहाँ सारी ज़मीन की ज़बान में इख्तलाफ डाला। और वहाँ से खुदावंद ने उनको तमाम रुए ज़मीन पर परगंदा किया। खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। अज़ीज़ बहन भाइयों, इन 9 आयात को पढ़ने का मकसद ये है ताकि आप बाइबल मुक़द्दस के इस इंसानी हुकूमत के ज़माने के पस मंज़र को जान सकें। बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि मुक़द्दस नूह नबी के तूफ़ान के बाद मुक़द्दस नूह नबी के बेटों के वसीला से ये धरती इंसानों के साथ भर गई और उन्होंने अपने ख़ानदान और ग्रुपों और ग्रोहों और नस्लों की सूरत में ज़मीन को फिर से तकसीम कर दिया। जब ये लोग इकट्ठे थे तो इनकी एक ही बोली थी। मुल्क सनार में जब उन्होंने बाबल का बुर्ज बनाना शुरू किया था तब उनकी ज़बानों में इख्तलाफ बजाते खुद खुदा ने डाला था। और बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि वो ज़बानों के लिहाज से मुख्तलिफ ग्रुपों और नस्लों और ज़बान की वजह से तकसीम हो गए थे और ये ज़मीन की मुख्तलिफ सिमतों की तरफ फैल गए थे। इसी ज़माना में एक शख्स, एक सूरमा जिसका नाम नमरूद था, वो इस धरती में पैदा हुआ, रूनुमा हुआ और वो दुनिया का पहला बादशाह मुंतखब हुआ। और लोगों के मुख्तलिफ सिमतों की तरफ बिखर जाने की वजह से चंद ही सालों में बहुत सारे बादशाह और बहुत सारे मुल्क जो थे वो कायम हो गए थे और उन्होंने अपने अपने कवानीन बनाए ताकि लोगों को अपने ताबिया कर सकें।
اور انہوں نے عدالتی نظام بنائے تاکہ اگر کوئی اس قانون کو توڑے تو وہ اسے سزا دی جائے، اور اسی طرح انہوں نے انسانوں کو اپنے تابع رکھنے کے لیے سزائیں دینا شروع کر دی، اور اسی کو انسانی حکومت کا زمانہ کہا گیا ہے، جو کہ 1665 سے لے کر 1883 تک کا یہ دور ہے۔ یہ قبل از مسیح کے تعلق سے بات ہو رہی ہے، جس کے بارے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یہ دنیا جو ہے یہ 6000 سالوں میں ڈیوائیڈ کر دی گئی، جس میں پچھلے ضمیر کے زمانے کو بھی آپ نے سیکھا ہے اور پاکیزگی کے زمانے کو بھی آپ نے سیکھا ہے، اور آج ہم انسانی حکومت کے زمانے کو سیکھ رہے ہیں۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ خدا نے آدم کے بیٹے شیت کے وسیلہ سے ایک راست باز نسل کا آغاز کیا، یا راست باز نسل چلانا شروع کی، اور اس کو مقدس ابراہام تک خدا لے کر آتا ہے۔ بائبل مقدس جو 7000 سالوں کا خاکہ پیش کرتی ہے، اپنے اس نشانے کو ہمیشہ سامنے رکھتی ہے، جس کی وجہ سے یہ بائبل مقدس لکھی گئی ہے، یعنی کہ میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع المسیح کے تعلق سے۔ اور اگر ہم بائبل مقدس کو بغور اسٹڈی پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پہلے 11 ابواب جو ہے وہ خدا نے بائبل مقدس کا اگر ہم بغور اسٹڈی کریں یا پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پیدائش کی کتاب کے پہلے 11 ابواب جو ہیں وہ تعارف کے طور پہ لکھے گئے ہیں، لیکن جیسے ہی خدا نے پیدائش کے 12ویں باب کا آغاز کیا تو خدا نے اپنے بندہ مقدس ابراہام کو بلایا، اور اس کے بعد خدا نے ہر اس بات کو بڑی ہی ترتیب اور تفصیل کے ساتھ لکھوانا شروع کر دیا، اور اس کے تعلق سے ہم ایسے جانیں گے جیسے خدا ابراہم، اسحاق اور یعقوب کے بعد مقدس موسیٰ، یوسف، ساموئیل اور مقدس داؤد اور مقدس سلیمان اور باقی انبیاء کے بارے میں خدا تفصیل سے بات کرتا آیا ہے۔ یاد رکھیں، مقدس ابراہم کو لانے سے پہلے خدا نے لازم سمجھا، ضروری سمجھا کہ ایک راست باز نسل کو پیدا کیا جائے جو ابراہم سے پہلے 10 پشتوں پر مشتمل ہے۔ آدم کی اور بھی نسل تھی، اور بھی بیٹے تھے، لیکن خدا نے شیت کے وسیلہ سے اس دھرتی پر راست باز نسل کا آغاز کیا ہے، اور انہی مقدسین کے نام بائبل مقدس میں آتے ہیں جو خدا اپنے خدا کی فرما برداری کرتے رہے اور خدا کے احکام کو مانتے رہے۔ یاد رکھیں، جب خدا نے مقدس ابراہم کو بلایا تو اس وقت انڈیا، چین، یورپ اور افریقہ، مشرق، شمال اور جنوب کی طرف مضبوط حکومتیں بن چکی تھیں، لیکن خدا اپنے منصوبے پر یہاں بھی ہر پل بائبل مقدس میں قائم نظر آتا ہے، اور یہاں بھی خدا کا ایک ہی منصوبہ ہے کہ وہ اپنے بیٹے خدا یسوع المسیح کو اس دھرتی پر نشانہ رکھ کے ان کو سامنے
رکھ کے یہ بائبل مقدس لکھی جا رہی تھی۔ اور اگر آپ انجیل مقدس کی تاریخ کو اور ان زمانات کو جو 7000 سالوں پر مشتمل ہے ان کو باری باری سیکھنا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی کر کے آپ آنے والے پیغام کو ضرور سنیے گا، تاکہ آپ کلام کی گہرائی کو جہاں تک خدا ہمیں سکھاتا ہے وہ ہم آپ تک بیان کر سکے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔